अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद और दुआ है कि आप सब खैर व आफियत के साथ हों। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, मुरक्कब नाकिस इदाफ़ी को हम स्टडी कर रहे थे और आज उसी से हम लेसन नंबर 15 को आज मुकम्मल करेंगे। मुरक्कब नाकिस इदाफ़ी के चैप्टर को ही। मुरक्कब नाकिस इदाफ़ी में अभी तक हमने पढ़ा था कि दो अस्मा का कम्बिनेशन होता है, एक को हम मुदाफ़ कहते हैं और दूसरे को मुदाफ़ अलैह कहते हैं। आज हम देखेंगे कि जो मुदाफ़ अलैह के प्लेसमेंट में कोई भी प्रोनाउन क्या कैसे आता है। प्रोनाउन हम समझते हैं जब भी हम इंग्लिश ज़ुबान में या उर्दू ज़ुबान में कोई भी इस तरह की बात करते हैं जिसमें हम कोई मुकालमा है या किसी के रिलेटेड बात कर रहे हैं, तो पहली दफ़ा में हम उसका नाम लेते हैं या उस चीज़ का ज़िक्र करते हैं। उसके बाद जो है उसके लिए प्रोनाउंस इस्तेमाल किए जाते हैं और उसी के साथ जो है वो बात की जाती है। जैसे ही, शी, इट जो है वो इस्तेमाल किया जाता है, या वो, तुम, मैं, इस तरह से इस्तेमाल किया जाता है। बार बार जो है वो नाम या उस चीज़ को मेंशन नहीं किया जाता। एग्जैक्टली अरबी ज़ुबान के अंदर भी प्रोनाउंस को इस्तेमाल किया जाता है। तो मुरक्कब नाकिस इदाफ़ी दमायर के साथ कैसे बनता है? प्रोनाउंस दो तरह के होती हैं। दमायर जो हैं अरबी ज़ुबान में दो तरह के होते हैं। एक को मुनफसिल ज़मीर कहा जाता है और दूसरे को मुत्तसिल ज़मीर कहा जाता है। मुनफसिल ज़मीर कौन से होते हैं? ऐसे दमायर जो अलग करके लिखे जाते हैं। मीन्स ये इसम के साथ जुड़े हुए नहीं मिलते, उसके साथ कनेक्टेड नहीं होते, उसके साथ बिल्कुल मर्ज नहीं होते, बल्कि ये अलग करके लिखे जाते हैं। जैसे हम टू वर्ड्स को लिखते हैं ना, दो अल्फाज को लिखते हैं तो उसके दरमियान में एक स्पेस आती है, बिल्कुल एग्जैक्टली वैसे ही होता है। इसी के साथ साथ दमायर हमने पहले स्टडी किया था कि वो मारिफा होते हैं। मुनफसिल ज़मीर जो हैं वो मरफू होते हैं और इसम से पहले आते हैं। मीन्स इसम से पहले आ रहे हैं या फेल से ये पहले आते हैं, बाद में इस्तेमाल नहीं होते और थोड़ा फासले से लिखे जाते हैं। जैसे अगर हम बात करें, हम कहते हैं ज़ैदु मुस्लिमुन, ज़ैद मुसलमान है, और अगर हमने उसकी नेशनैलिटी बतानी हो कि ज़ैद की जो है वो नेशनैलिटी क्या है या वो किस मुल्क से बिलोंग करता है, तो हम कहेंगे हुआ पाकिस्तानी, वो पाकिस्तानी है, वो पाकिस्तान से बिलोंग करता है। मुनफसिल ज़मीर जो है, अगर उसका चार्ट देखें तो वहाँ पे हमें मिलते हैं 14 दमायर मिलते हैं। जिन्स के एतबार से और अदद के एतबार से दो चीज़ें तो हमने समझ ली कि उसका एराब जो है वो डिफ़ाइंड होगा कि वो मरफू है, किस तरह से चेंज होगा, वो मरफू, मंसूब, मजरूर उसी में से आएगा, वो बार बार जो है वो वेरिएशन नहीं आती, और मुनफसिल ज़मीर जो है वो ज़्यादातर मरफू आती हैं। इसके साथ उसका वसअत क्या होती है? वो मारिफा होती है, वो भी चेंज नहीं होती, क्योंकि हम पढ़ चुके हैं कि जितने भी प्रोनाउंस आते हैं, दमायर आते हैं, चाहे वो मुत्तसिल हों या मुनफसिल हों, वो मारिफा ही होते हैं। अब अदद और जिन्स के एतबार से देखते हैं। अगर हम देखते हैं अदद के एतबार से, तो वाहिद, मुसन्ना, जमा तीनों तरह से आते हैं। इसी तरह से मुज़क्कर, मुअन्नस दोनों तरह से आते हैं। अब इसकी डिफरेंट कैटेगरीज है। जैसे हम बात करते हैं ना, एक हम बात कर रहे होते हैं एक इंसान जो कि सामने होता है, तो जब उन दो लोगों की कन्वर्सेशन होती है, तो अगर मैं आपसे बात कर रही हूँ, आप मेरी बात सुन रहे हैं और हम आमने सामने बात कर रहे हैं, तो वहाँ पे मैं और तुम का इस्तेमाल होता है। मीन्स मी एंड यू, बिल्कुल एग्जैक्टली जो है यहाँ पे अगर हम अपने लिहाज से बात कर रहे हैं, अपने बारे में बात कर रहे हैं, तो इट मीन्स कि वहाँ पे जो है वो क्या आता है कि बात करने वाला, मीन्स मुतकल्लिम, जो कि बात कर रहा है। तो इसी तरह से दमायर भी मुतकल्लिम आते हैं, हाजिर आते हैं जिसको मुखातिब कहा जाता है, जिससे हम बात कर रहे होते हैं, या फिर गायब आते हैं। गायब वो, अगर हम दो लोग आपस में एक दूसरे के आमने सामने बैठ के किसी और के बारे में बात कर रहे हैं, तो वो गायब है। मीन्स वो उस वक्त उस महफिल का हिस्सा नहीं है, तो वो गायब हो गया। इसी तरह से यहाँ पे भी अरबी ज़ुबान के अंदर भी ये तीनों कैटेगरीज आती हैं। सबसे पहले जैसे हम कहते हैं ही, शी, इट, या फिर यू आता है, मी आता है। इसी तरह से अरबी ज़ुबान के अंदर जो है वो मुनफसिल ज़मीर को अगर हम पढ़ते हैं, तो अगर हम सबसे पहले देखते हैं गायब के लिए, मीन्स गायब जो कि उस महफिल का हिस्सा नहीं है, जो कि दूर है, जो कि अभी हमारी बात नहीं सुन रहा और बाद में शायद हमारी बात सुने, तो उसके बारे में जब बात कर रहे हैं, तो मुज़क्किर होगा, वाहिद होगा तो हुआ आएगा, मुज़क्किर है, मुसन्ना है तो हुमा आएगा, और अगर जमा है तो हुम आएगा। इसी तरह मुअन्नस के लिए जो है वो हिया, हुमा, हुम।
सॉरी, यहाँ पे हुम नहीं आएगा, यहाँ पे हुन्ना आएगा, तो ये चेंज कर लीजिएगा। मुअन्नस के लिए हिया, हुमा, हुन्ना, इस तरह से जो है ये गायब के लिए है। अगर हमने बात करनी हो हाजिर की या फिर मुखातिब की, जिसको यू के लिए हम कहते हैं कि जो सामने होता है, तो उसके लिए आएगा अंता, अंतुमा, अंतुम। फिर मुअन्नस के लिए आएगा अंती, अंतुमा, अंतुन्ना। इसी तरह से अगर हम मुतकल्लिम की बात करते हैं, मींस अपने बारे में बात करते हैं, तो उसके लिए क्या आएगा, मुज़क्कर के लिए बात करेंगे या मुअन्नस के लिए, दोनों सेम ही होते हैं, इसलिए दोनों सेम मेंशन कर दिए हैं, इसलिए हमारी ज़िंदगी में आसानी हो जाती है, ज़्यादा हमें याद नहीं करना पड़ता। तो मुज़क्कर के लिए आएगा अना, और मुसन्ना है या जमा है, दोनों के लिए नहनु आ जाएगा। इसी तरह से मुअन्नस के लिए भी अना और नहनु। तो इस तरह से ये कंप्लीट हो गया। हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, अंता, अंतुमा, अंतुम, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना। इस तरह से अना और नहन, ये हो गया मुनफसिल दमीर। अब हम चलते हैं मुत्तसिल दमीर की तरफ। तो मुत्तसिल दमीर जो होते हैं ये जोड़ के लिखे जाते हैं, और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, ये किसी भी इस्म या फिर फ़ेल के बाद आते हैं। अगर किसी इस्म के बाद आएंगे तो ये मजरूर होंगे, और अगर फ़ेल के बाद आते हैं तो ये मंसूब होते हैं। तो एराब हमें डिफ़ाइन हो गया, वैसे ये मारिफा होते हैं, तो हमें इसकी वसअत भी वाज़ेह हो गई। ये भी हमें पता चल गया कि ये साथ में जोड़ के लिखे जाते हैं, मीन्स अब कोई स्पेस नहीं आएगी, बिल्कुल साथ में जो है वो इस्म के साथ कनेक्ट हो जाएंगे। जैसे अगर हम कहें बैतु फातिमा ता, फातिमा का घर, और अगर हमने इसके साथ जो है वो कोई प्रोनाउन यूज़ करना है तो हम कहेंगे बैतु हा। हा क्यों आया, क्योंकि फातिमा का घर हमने कहा है ना, तो अब हम कहेंगे उसका घर। अब सेम जैसे हमने मुनफसिल ज़मीर का चार्ट कंप्लीट किया है, इसी तरह से मुत्तसिल ज़मीर का जो है वो भी चार्ट आता है। सबसे पहले हम गायब के बारे में बात करेंगे, तो गायब आएगा हु, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्ना। अब हुमा और हुम को देखें, या फिर मुअन्नस में हुमा और हुन्ना को देखें, तो ये सेम है जैसे मुनफसिल ज़मीर में है। तो कैसे पता चलेगा कि ये मुनफसिल ज़मीर है या मुत्तसिल ज़मीर है? तो याद करें कि अभी हमने क्या बात की थी, मुत्तसिल ज़मीर जो है वो इस्म या फ़ेल के बाद आता है, और मुनफसिल ज़मीर जो है वो इस्म या फ़ेल से पहले आता है। तो इससे हमें पता चल जाएगा कि कहाँ पे कौन से इस्म के साथ कनेक्ट हो रहा है या फ़ेल के साथ कनेक्ट हो रहा है। और दूसरी चीज़ कि ये कनेक्टेड आते हैं, इसके दरमियान में स्पेस नहीं होती। अगर कोई ये कहे कि ओके अगर बाद में आ रहा है तो उसके बाद भी तो कुछ ना कुछ आ रहा होगा ना, तो उसके लिए तो ये पहले हो सकता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। क्यों? क्योंकि ये फ़ेल या इस्म के साथ कनेक्ट होगा। इसी तरह से मुत्तसिल ज़मीर मुखातिब या हाजिर की बात करें तो वो आता है का, कुमा, कुम, की, कुमा, कुन्ना। तो ये बिल्कुल इंटायरली उससे डिफरेंट है, टोटली डिफरेंट है, यहाँ पे जो है वो आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा। इसी तरह से दमीर मुत्तसिल मुतकल्लिम आता है, उसमें पहले या आता है, मींस अगर हम अना की बात करते हैं तो अना की प्लेसमेंट में क्या आएगा, मुज़क्कर वाहिद के लिए या आता है, सिंपल या आता है। इसी तरह से मुसन्ना या फिर जमा के लिए ना आता है, जैसे हमने वहाँ पे नहनु कहा दोनों के लिए सेम, वैसे ही यहाँ पे ना आता है। और मुअन्नस के लिए भी सेम आता है, यहाँ पे या मुतकल्लिम होता है या उसके साथ साथ जो है वो ना होता है। मुरक्कब नाकिस इदाफ़ी कैसे बनेगा? अब ये दमायर जो हैं ये सुनने में तो बहुत आसान लग रहे हैं, लेकिन इसको याद करना है ताकि हमें कभी ये भूलें नहीं। तो मुत्तसिल ज़मीर के लिए हमने क्या किया है, हु, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्ना, का, कुमा, कुम, की, कुमा, कुन्ना, या, ना। तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा। एक दफ़ा आपने इसको याद कर लिया तो बहुत आसान हो जाएगा, फिर आप जो है वो फिंगर टिप्स पे आ जाएगा कि ओके हु, हुमा, हुन्ना किस तरह से जो है वो हमने करना है। अब मुरक्कब नाकिस इदाफ़ी कैसे बनता है, इसकी कुछ एग्जांपल देख लेते हैं। लेट्स सपोज हमारे पास है किताबुहु, तो हमने कहा उसकी किताब, किताबुहु, किताब हमारे पास यहाँ पे मुदाफ है, और हु जो है वो मुदाफ अलैह है, और मुदाफ अलैह है तो उसकी बाकी सारी कंडीशंस वही आएंगी जो हम एराब भी कर चुके हैं। और इसी के साथ साथ जो है इसका एराब क्या होगा, हमें पता चल गया कि मुदाफ अलैह के प्लेसमेंट में मजरूर होता है। तो यहाँ पे हु जो है वो उसका एराब, ऑल्दो ये मबनी होते हैं, लेकिन इसका एराब जो है वो हमें कैसे पता चलता है कि वो किस प्लेसमेंट के ऊपर है। इसी तरह से किताबुहुमा,
ان دو کی کتاب، ہما دو کے بارے میں اور ان دو کی کتاب کے بارے میں آ گیا. کتابو یہاں پہ جو ہے وہ مضاف ہے اور ہما جو ہے وہ مضاف علیہ ہے. اسی طرح سے اگر میں کہوں میری کتاب تو ہم یہاں پہ لکھیں گے کتابی. اب یہاں پہ جو ہے اگر آپ دیکھیں کہ جب یا متکلم آیا ہے تو جو کتاب ہے اس کا اعراب بھی بدل گیا ہے. اوریجنلی یہ کتابو ہوتا ہے، لیکن جب بھی یا متکلم کے ساتھ کوئی بھی اسم آتا ہے تو وہ اس کا جو ہے وہ اعراب چینج ہو جاتا ہے، مینز اس کی حرکت جو ہے وہ بدل جاتی ہے اور اب یہ کسرہ کے ساتھ آئے گی. اب متصل ضمیر کے کچھ رولز پڑھ لیتے ہیں. متصل ضمیر جب بھی آتی ہے تو اس میں کچھ ویریشنز آتی ہے، کچھ چینجنگز آتی ہیں. وہ کس طرح سے آتی ہیں؟ سب سے پہلا رول جو یاد رکھنا ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی یا متکلم کسی بھی اسم کے بعد آتی ہے تو وہ اس کا حرکت جو ہے وہ بدل دیتی ہے. اب کسرہ ہے یا فتحہ ہے، دمہ ہے یا فتحہ ہے، مین زبر ہے یا پیش ہے، اس کو زیر میں بدل دیتی ہے. اسی کے ساتھ نیکسٹ اگر ہم ضمیر متصل غائب کی بات کریں، مذکر کی ہو، تو وہ کس طرح سے چینجز آتی ہیں. اس کے 3 رولز ہیں جو آپ نے یاد کرنے ہیں. ہو سے پہلے، کیونکہ اس سے پہچاننا آسان ہو جاتا ہے نا، ورنہ آپ کنفیوز ہو جائیں گے کہ ہو تو ہم نے سمپل پیش کے ساتھ پڑھی تھی، یہاں پہ ویریشنز کیسے آ رہی ہیں، کیا یہ ہو ہے بھی، کیا یہ پروناؤن ہے بھی یا نہیں ہے. اور پھر ٹرانسلیشن سے بھی آپ کو لگ رہا ہوگا کہ یہ تو پروناؤن ہی لگ رہا ہے، لگ تو متصل ضمیر ہی رہی ہے لیکن اس کی حرکت ہمیں کنفیوز کر رہی ہے. تو سمپل، جب بھی ہو سے پہلے پیش یا پھر زبر آ جائے تو ہو جو ہے اس کی حرکت بدل کے الٹا پیش میں چینج ہو جاتی ہے. تو کیا ہوتا ہے، پہلے ہمارے پاس اگر ہو سمپل دمہ کے ساتھ ہے تو اب وہ چینج ہو کے الٹا پیش میں بدل جائے گی. دوسرا رول کیا ہے، ہو سے پہلے اگر زیر ہوگی تو ہو جو ہے وہ کھڑی زیر میں چینج ہو جائے گی. تو ہو سمپل ہے لیکن جب بھی اس سے پہلے والے لیٹر کے اوپر زیر آئے گی تو ہو جو ہے اس کی حرکت بدل کے دمہ سے پیش سے کھڑی زیر ہو جائے گی. تیسرا چینج کیا آئے گا کہ ہو سے پہلے اگر یا ساکن ہے تو ہو جو ہے وہ ہی میں بدل جائے گی، مین سمپل کسرہ کے ساتھ جو ہے سمپل زیر کے ساتھ آ جائے گی. اس کے علاوہ یا ساکن کے علاوہ اگر کوئی بھی اور لیٹر آتا ہے تو ہو ایز اٹ از ہی رہتی ہے. اسی طرح سے نیکسٹ اگر ہم رول کو دیکھتے ہیں تو ہم سے پہلے یا ہما سے پہلے زیر یا پھر ساکن آ جائے تو اس کو چینج کر کے ہم ہو، ہما ہو، ہننا ہو، ان تینوں کو چینج کر کے مینز ہما آئے، ہم آئے، ہننا آئے، اور اس سے پہلے والے لیٹر جو ہے وہ یا تو ساکن کے ساتھ ہو، مینز وہ یا ساکن ہو، یا اس پہ زیر ہو، تو وہ کیا چینج ہو جاتا ہے، وہ ہما، ہننا اور ہم میں چینج ہو جاتا ہے، مینز اس کی پہلی والی ہا کی جو حرکت ہے وہ زیر کے ساتھ بدل جاتی ہے. تو یہ تھا مرکب ناقص اضافی. ضمائر کے ساتھ کیسے بناتے ہیں، سیم ایگزیکٹلی جو ہے قرآن پاک میں اس کا بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے. جسے آتا ہے اموالہم، تو وہاں پہ بھی ایگزیکٹلی جو ہے یہی اسی طرح سے استعمال ہوتا ہے. تو یہ چیز جو ہے وہ اب کلیئر ہوگی کہ مرکب ناقص اضافی جو ہے وہ ضمائر کے ساتھ بھی بنتا ہے. مرکب ناقص اضافی جب اسم اور اس کے ساتھ ایک پروناؤن اٹیچ ہوگی تو وہ مرکب ناقص اضافی ہوگا. پہلا اسم مضاف ہوگا، دوسرا جو کہ پروناؤن ہوگا جو کہ متصل ضمیر ہوگی وہ مضاف علیہ ہوگی اور اس کا اعراب جو ہے وہ مجرور ہوگا. ایک چھوٹا سا پوائنٹ، مرکب ناقص اضافی کو جب ہم اسٹڈی کرتے ہیں تو ابھی تک ہم نے 2 اسما کو اسٹڈی کیا ہے. کبھی کبھار مرکب ناقص اضافی جو ہے وہ 3 اسما کے ساتھ بھی آتا ہے. تو جب 3 اسما کے ساتھ مرکب ناقص اضافی آتا ہے تو اس کو کمپلیکس بولتے ہیں یا مؤکد بولتے ہیں، مینز اب تھوڑا سا جو ہے وہ کمپلیکس ہو گیا. تو اس کی جو ہے وہ ہمیں کیسے پہچان ہوگی اور کس طرح سے ہم پہچانیں گے کہ یہ مرکب ناقص اضافی ہے. سب سے پہلے چیز کہ جو پہلا لفظ ہوگا وہ مضاف کے رولز کو فالو کر رہا ہوگا، مینز اس کی وسعت واضح نہیں ہوگی. جو درمیان والا اسم ہوگا وہ مضاف پلس مضاف علیہ دونوں کے رولز کو جو ہے وہ فالو کر رہا ہوگا، مینز مضاف کے اکارڈنگلی اس کی وسعت واضح نہیں ہوگی اور مضاف علیہ کے اکارڈنگلی اس کا اعراب جو ہے وہ مجرور ہوگا. نیکسٹ جو آخری لفظ آئے گا، جو آخری لیٹر ہوگا، اس میں
وہ مضاف علیہ کی کنڈیشنز کو فالو کر رہا ہوگا، اور وہ کیسے ہوگا؟ وہ مجرور ہوگا۔ تو پہلا مضاف، دوسرا مضاف پلس مضاف علیہ، تیسرا مضاف علیہ۔ اور اس طرح سے اگر ہم اس کو دیکھیں تو یہاں پہ دو مرکب ناقص اضافی جو ہے وہ ایک ساتھ بن رہے ہیں، اسی لیے اس کو کمپلیکس بولا جاتا ہے۔ جیسے ہم اگزامپل دیکھیں ہیں، میثاقو بنی اسرائیلہ، تو میثاقو کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو اس کی وسعت واضح نہیں ہے، نہ الف لام ہے نہ تنوین ہے، تو اس سے ہمیں پتہ چل گیا یہ تو مضاف ہے، کلیئر کٹ بات ہے۔ اب اگلے لفظ کو دیکھا تو اگلے لفظ کو ہم دیکھتے ہیں تو وہ بنی آ رہا ہے، اور ہم نے دیکھا تھا کہ بنی نا یہ ایکچولی میں لفظ تھا، بنی نا تھا، تو بنی نا سے اس کا نون ڈراپ ہو گیا، جس کی وجہ سے یہ بنی بنا، اور اس کی وسعت بھی واضح نہیں ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ یہ مجرور بھی ہے کیونکہ اینا ساؤنڈ آ رہی تھی بنی نا ایکچولی میں، تو یہ کیا بن گیا؟ مضاف پہلے والا، میثاقو مضاف ہو گیا، اور بنی مضاف پلس مضاف علیہ دونوں کی کنڈیشنز کو جو ہے وہ فلفل کر رہا ہے۔ اور آخری جو ہے اسرائیلہ، ایک تو یہ معرفہ اسم ہے اسرائیلہ، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ مجرور بھی ہے، اور اس لیے یہ مضاف علیہ ہے۔ اب اسرائیلہ کے اوپر ہم نے تو فتحہ دیکھ لی، اور ہم تو پریشان ہو گئے کہ بھئی یہ تو مجرور کیسے ہوا؟ تو سمپل، یہ غیر منصرف اسم ہے، تو جو بھی غیر منصرف اسم آتا ہے وہ اس کے اوپر ہمیں کسرہ نہیں ملتی، مینز اس کے اوپر زیر نہیں ہوتی، بلکہ فتحہ ہوتی ہے، زبر ہوتی ہے، لیکن وہ ایکچولی میں مجرور ہی ہوتا ہے۔ تو میثاقو بنی اسرائیلہ کو جب ہم پڑھیں گے تو وہ کیا ہوگا؟ پہلا میثاقو مضاف ہوگا، بنی مضاف ہوگا وسعت کی جگہ پہ، اور مضاف علیہ بھی ہوگا میثاقہ کے لحاظ سے، میثاقو کے لحاظ سے یہ مضاف علیہ ہوگا، اور اسرائیلہ کے لحاظ سے یہ مضاف ہوگا، اور آخری جو ہمارے پاس اسم آ رہا ہے اسرائیلہ وہ مجرور ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ مضاف علیہ ہے۔ تو اسی کے ساتھ ہمارا مرکب ناقص اضافی کا چھوٹا سا تھوڑا سا کنفیوزنگ سا چیپٹر جو ہے وہ مکمل ہو گیا۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ جب آپ اس کو 1 سے 2 دفعہ سنیں گے، اس کو نوٹس بنائیں گے، لکھیں گے، تو آپ کو پراپرلی سمجھ آ جائے گا۔ اور اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس علم کو ہمارے لیے آسان بنا دے، تاکہ ہم رب کے کلام کو، اللہ کی کتاب کو سمجھ سکیں، ویسے ہی جیسے کہ ہم اس کو اپنے دل میں اتار لیں۔ تو آج کے لیسن میں ہم نے کیا پڑھا ہے؟ سب سے پہلے ہم نے پروناؤنس کو دیکھا، ضمائر 2 طرح کے ہوتے ہیں، منفصل ضمیر اور متصل ضمیر۔ منفصل ضمیر جو ہے وہ تھوڑے فاصلے سے لکھے جاتے ہیں، الگ لکھے جاتے ہیں، اور اسم سے یا فعل سے پہلے آتے ہیں۔ دوسرا متصل ضمیر جو کہ کنیکٹ ہوتے ہیں، مین ساتھ میں بالکل جڑے ہوئے ہوتے ہیں، اور یہ اسم یا فعل کے بعد آتے ہیں۔ اس کے چارٹس بھی ہم نے دیکھ لیے ہیں، وہ بھی آپ کمپلیٹ کر لیجئے گا۔ اور مرکب ناقص اضافی مؤکد، جس میں 3 اسما کا کمبینیشن ہوتا ہے، اور ان 3 اسما سے 2 مرکب ناقص اضافی بنتے ہیں، اس لیے اس کو کمپلیکس بولا جاتا ہے، مؤکد بولا جاتا ہے، جس میں پہلا اسم مضاف، دوسرا اسم مضاف پلس مضاف علیہ دونوں ہوتے ہیں، اور تیسرا اسم جو ہے وہ جسٹ مضاف علیہ ہوتا ہے۔ نیکسٹ انشاءاللہ ہم مرکب ناقص جاری کو سٹارٹ کریں گے، اور اس کو سمجھیں گے کہ اس میں کیا رولز ہیں ہمارے سمجھنے کے لیے، اور کیسے ہم اس سے قرآن کو سمجھ سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔